पंजाब हुकूमत के पास आ गई और हुकूमतें तब्दील होती रहती हैं। सो ये बड़ा अजीब सा बचकाना सा क्लेम है। मुसलमान के अंदर अगर उसकी नीयत के अंदर खोट ना हो, मिलावट ना हो, गंदगी ना हो, गलाजत ना हो, काफी एक्स्ट्रा बर्डन है, कुछ जरूरत नहीं, खुदा का वास्ता। जिसके अंदर खोट नहीं और गंद नहीं उसको किसी की जरूरत नहीं। वो इमरान खान मुल्क की तारीख में पहले वजीर आजम हैं जिन्होंने डकैती डाली। ये कौन कह रही है? और मरियम औरंगजेब। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज पहली बात कि माशाल्लाह मरीम नवाज ने कहा है कि अल-कादर यूनिवर्सिटी मेरे पास आ गई। नहीं, ये अपने विरासत से मिलने वाली कोई जायदाद तो नहीं है। जब तक ये बीबी इस मनसब पे है तब तक पंजाब की है, मेरे पास नहीं आ गई, पंजाब हुकूमत के पास आ गई और हुकूमतें तब्दील होती रहती हैं। सो ये बड़ा अजीब सा बचकाना सा क्लेम है, मासूमाना किस्म का क्लेम है। ये अल-कादर यूनिवर्सिटी मेरे पास आ गई, किधर आ गई? चल के आ गई? कुछ भी नहीं। ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, कल क्या होना है, फिर परसों क्या होना है, ये तो फिर आने वाला वक्त बताएगा। अच्छा, फिर आगे वहाँ दुनिया के साथ मजहब की तालीम दी जाएगी, जादू टूना करना नहीं सिखाया जाएगा। मैं बाहर है, जादू टूना तो मेरा ख्याल नहीं वहाँ सिखाया जाता होगा। और ये जादू टूना आई डोंट नो, इस पे बिलीव कौन करते हैं मैं नहीं जानता। मैं अक्सर, मेरे पास बहुत स्टूडेंट्स आते हैं तो मैं एक बात उनसे हमेशा करता हूँ कि बात सुनो, किसी मौलवी शौलवी की सुनने की जरूरत नहीं है, कब्रों पे जाने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं। जिंदगी में सिर्फ 2-3 चीजें हैं। मुसलमान के अंदर अगर उसकी नीयत के अंदर खोट ना हो, मिलावट ना हो, गंदगी ना हो, गलाजत ना हो, काफी। क्या? हमारे जो आका हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी सीरत वो पढ़ो। मैं पहले उनकी सीरत के बारे में बात कर रहा हूं, फिर कुरान पाक क्यों उन पे नाजिल हुआ, उनकी तुफैल, उनके सदके हमें मिला। तीसरी, अगर बहुत आगे जाना है, बहुत आगे जाना है, तो ज्यादा से ज्यादा फिर आप खुतबा हज्जतुल विदा, हुजूर का जो आखिरी खिताब, बस। अगर अंदर गंद और खोट नहीं है, इसके अलावा किसी शय की जरूरत नहीं है मुसलमान को। सीरत नबी जो किताब, आखिरी किताब उन पे नाजिल हुई, वो खत्म। और ये देखो, पाकिस्तान में तबलीगें, लेक्चर, भाषण, वाज बहुत। लोग हम कैसे हैं? 4-4 साल के बच्चे बच्चियां महफूज नहीं है यहां। ये बाकी सारा कुछ एक्स्ट्रा बर्डन है, कुछ जरूरत नहीं, खुदा का वास्ता। दीन क्या है? अल्लाह एक, हुजूर आखिरी पैगंबर, कुरान पाक आखिरी किताब, और उसके बाद झूठ ना बोलो, मिलावट ना करो, धोखा ना दो, सफाई इख्तियार करो, मामलात एक दूसरे के साथ सीधे। मुसलमान एक जिस्म की मानंद है। 8, 10, 15 टीचिंग्स काफी हैं। वो क्या कहते हैं? एक मोहब्बत काफी है, बाकी उम्र इजाफी है। जिसके अंदर खोट नहीं और गंद नहीं उसको किसी की जरूरत नहीं। मुझे किसी मदरसे, किसी आलम शालम की कोई जरूरत नहीं। बेसिक बातें हैं, मैं जानता हूं। मोहब्बत, शफकत, औरत की इज्जत, बुजुर्गों का एहतराम, मां बाप का एहतराम, कोई भी हरकत करते वक्त, ये चंद बुनियादी बातें हैं यार। बाकी तो अगर आपने कोई एमए इस्लामियात करना है, फलाना करना है, कोई जरूरत होगी। मसला क्या है? प्रॉब्लम क्या है? तहारत, पाकीज़गी। वुजू का क्या मतलब है? गिटे धोने? नहीं, आंख की पाकीज़गी, दिल की पाकीज़गी, आमाल की पाकीज़गी, ये सारा। सफें सीधी रखो। क्यों? वजह
ٹیڑھی صفیں ہوں گی تو کیا اللہ سجدہ قبول نہیں کرے گا؟ نہیں، ڈسپلن، ہمیں سڑک پہ چلنا نہیں آتا، کندھے سے کندھا ملاؤ، کندھے کو کیا ہوا ہے؟ اس کا مطلب ہے دل سے دل ملاؤ. ہاں مسجدوں میں اکٹھے ہوتے ہیں، ادھر گیا پتہ ہی نہیں، دکھ درد میں شرکت، دکھ سکھ میں ایک دوسرے کا ساتھ، پڑوسی کے حقوق، وہاں پڑوسی ہوتے ہیں. تو یہ جو یہ باتیں یہ بھی کر رہے ہیں میری تو سمجھ سے باہر ہیں. وہ عمران خان ملکی تاریخ میں پہلے وزیر اعظم ہیں جنہوں نے ڈکیتی ڈالی، یہ کون کہہ رہی ہے؟ اور مریم اورنگزیب. وہ ٹھپے رہو یار، حالے ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، اس کے بعد عدالتیں، چال سو چل رہا ہے. It is never the end till it is the end. چلنے دو ابھی فائنل فیصلہ. یہ عجیب و غریب بات ہے. اور وہ ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے صوفیہ، میں ہمارے سے مراد میرے کو ذاتی بزرگ نہیں، ہم سب کے. ایک مصرع بڑا کمال ہے، نیچاں دی اشنائی کولوں فیض کسے نہ پایا. اچھا پھر ایک اور بڑی خوبصورت بات ہے، دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا. کل تم پہ کیسے کیسے الزامات نہیں لگے، آج ڈرائی کلین ہو کے دھلے دھلائے بیٹھے ہو، بہت اچھی بات. اربوں خربوں کی وہ کیا ٹیٹیاں میٹیاں، یہ وہ سارا کچھ ہوتا رہا ہے. خود میاں نواز شریف پہ کیسا کیسا الزام، کبھی جدے، کبھی ادھر، کبھی پلیٹلیٹ، سب ٹھیک ہیں. یہ اس لیے رہنے دو، یہ پاکستان کا ایک کلچر ہے، سیاسی کلچر، اور وہ اس لیے ہے کہ سیاستدان نہیں اس قابل. مجھے کسی مدرسے، کسی عالم شالم کی کوئی ضرورت نہیں. بیسک باتیں ہیں، میں جانتا ہوں، محبت، شفقت، عورت کی عزت، بزرگوں کا احترام، ماں باپ کا احترام، کوئی بھی حرکت کرتے وقت، یہ چند بنیادی باتیں ہیں یار. باقی تو اگر آپ نے کوئی ایم اے اسلامیات کرنا ہے، فلانا کرنا ہے، کوئی ضرورت ہوگی. مسئلہ کیا ہے؟ پرابلم کیا ہے؟ طہارت، پاکیزگی. وضو کا کیا مطلب ہے؟ گٹے دھونے؟ نہیں، آنکھ کی پاکیزگی، دل کی پاکیزگی، اعمال کی پاکیزگی، یہ سارا. صفیں سیدھی رکھو. کیوں؟ وجہ ٹیڑھی صفیں ہوں گی تو کیا اللہ سجدہ قبول نہیں کرے گا؟ نہیں، ڈسپلن، ہمیں سڑک پہ چلنا نہیں آتا، کندھے سے کندھا ملاؤ، کندھے کو کیا ہوا ہے؟ اس کا مطلب ہے دل سے دل ملاؤ. ہاں مسجدوں میں اکٹھے ہوتے ہیں، ادھر گیا پتہ ہی نہیں، دکھ درد میں شرکت، دکھ سکھ میں ایک دوسرے کا ساتھ، پڑوسی کے حقوق، وہاں پڑوسی ہوتے ہیں. تو یہ جو یہ باتیں یہ بھی کر رہے ہیں میری تو سمجھ سے باہر ہیں. وہ عمران خان ملکی تاریخ میں پہلے وزیر اعظم ہیں جنہوں نے ڈکیتی ڈالی، یہ کون کہہ رہی ہے؟ اور مریم اورنگزیب. وہ ٹھپے رہو یار، حالے ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، اس کے بعد عدالتیں، چال سو چل رہا ہے. It is never the end till it is the end. چلنے دو ابھی فائنل فیصلہ. یہ عجیب و غریب بات ہے. اور وہ ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے صوفیہ، میں ہمارے سے مراد میرے کو ذاتی بزرگ نہیں، ہم سب کے. ایک مصرع بڑا کمال ہے، نیچاں دی اشنائی کولوں فیض کسے نہ پایا. اچھا پھر ایک اور بڑی خوبصورت بات ہے، دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا. کل تم پہ کیسے کیسے الزامات نہیں لگے، آج ڈرائی کلین ہو کے دھلے دھلائے بیٹھے ہو، بہت اچھی بات. اربوں خربوں کی وہ کیا ٹیٹیاں میٹیاں، یہ وہ سارا کچھ ہوتا رہا ہے. خود میاں نواز شریف پہ کیسا کیسا الزام، کبھی جدے، کبھی ادھر، کبھی پلیٹلیٹ، سب ٹھیک ہیں. یہ اس لیے رہنے دو، یہ پاکستان کا ایک کلچر ہے، سیاسی کلچر، اور وہ اس لیے ہے کہ سیاستدان نہیں اس کا.